अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं आपको एक ऐसी लड़की की सच्ची और दर्द भरी कहानी सुनाऊंगी जिसके शोहर ने उस पर शक करके उसे तलाक दे दी थी। क्या वजह थी? क्या इस लड़की का करैक्टर ठीक नहीं था? जानने के लिए कहानी एंड तक ज़रूर सुनिएगा। तो कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि आप मेरे चैनल हमना वॉइस को ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ दिए गए बेल आइकन को भी लाजमी क्लिक करें ताकि फ्यूचर में आने वाली मज़ीद ऐसी वीडियोस की अपडेट्स आपको मिलती रहें। एक लड़की जिसका नाम नादिया था। नादिया अपने शोहर और अपनी सास के साथ रहती थी। नादिया के शोहर का नाम फयाज था। नादिया की सास एक शातिर और चालाक औरत थी। नादिया जब से अपने ससुराल में आई थी, नादिया ने सारे घर को संभाल रखा था, लेकिन नादिया की सास नादिया से खुश ना थी। वो हर वक्त नादिया की जासूसी करती रहती थी। नादिया से अगर कोई भी काम खराब हो जाता था तो वो बढ़ा चढ़ा कर रात को अपने बेटे फयाज को बताती थी और नादिया की सास हर वक्त नादिया के काम में कोई ना कोई खराबी निकालने की कोशिश करती रहती थी। नादिया की सास शायद नादिया को पसंद नहीं करती थी क्योंकि नादिया का शोहर हर वक्त नादिया की तारीफ़ें करता रहता था कि नादिया काम बहुत अच्छा करती है, नादिया खाना बहुत अच्छा बनाती है, नादिया ये करती है, नादिया वो करती है। बस यही कहता रहता था और ये बात नादिया की सास से हज़म नहीं हो रही थी कि मेरा बेटा नादिया की तारीफ़ें ही करता रहता है। नादिया की सास किसी ऐसे मौके की तलाश में थी कि जिससे नादिया को घर से निकाला जाए। नादिया फयाज के कज़नों को भी अपना भाई ही समझती थी और फयाज के कज़न भी नादिया से हर बात करते थे। एक दिन फयाज का खाला का बेटा नादिया के साथ बैठकर बातें कर रहा था कि नादिया की सास ने उसको देख लिया और ये बात नादिया की सास के हाथ लग गई थी। फिर रात को जब फयाज घर आया तो फयाज की अम्मी उसको कहने लगी कि तुम्हारी बीवी अब तुम्हारे कज़न पर डोरे डाल रही है। मैंने नादिया और शुभान को आपस में बातें करते देखा है। जब फयाज ने नादिया से पूछा तो नादिया बोली, फयाज, शुभान मेरी फैमिली में से किसी लड़की से मोहब्बत करता है, वो बस उसी के बारे में मुझसे पूछ रहा था और तो कोई बात नहीं है। तो फयाज बोला, अच्छा ठीक है। फिर एक दिन फयाज ने काम से फ़ोन किया कि मुझे आज देर हो जाएगी और घर आते मुझे रात के 11 बज जाएंगे। तो नादिया बोली, अच्छा ठीक है। लेकिन फयाज काम ख़त्म होने पर जल्दी घर वापस आ गया था। जब उसने नादिया के पास शुभान को बैठे देखा तो उसे पहले बहुत गुस्सा आया। फिर वो सोचने लगा, नहीं, मेरी बीवी और मेरा कज़न ऐसे नहीं है। फिर फयाज ने खाना खाया तो वो अपनी अम्मी के पास जाकर बैठ गया तो उसकी अम्मी उसे कहने लगी, फयाज बेटा, आंखों देखी बात को अनदेखा नहीं करना चाहिए वरना बहुत महंगा पड़ता है। तो फयाज बोला, अम्मी, ऐसी कोई बात नहीं है, ये आपकी गलत फहमी है। नादिया और शुभान में ऐसा कुछ भी नहीं है, ये बस आपकी खुद की सोच है। ये कहकर फयाज अपनी अम्मी के कमरे से बाहर निकल गया था। 5 दिन बाद फिर फयाज ने काम से फ़ोन किया, नादिया, आज मैं लेट हो जाऊंगा, काम बहुत ज़्यादा है, तुम खाना खाकर सो जाना। लेकिन उस दिन भी फयाज घर 10 बजे ही आ गया था। जब उसने नादिया के पास फिर से शुभान को बैठे देखा तो फयाज को बहुत दुख हुआ। फयाज सोचने लगा, शायद मेरी माँ ठीक ही कह रही है, मुझे इस लड़की को घर में रखना ही नहीं चाहिए। फिर फयाज ने नादिया से ना कोई बात की और ना ही उससे कुछ पूछा, बस नादिया को तलाक दे दी थी। नादिया बोली, फयाज, ये क्या है? तो फयाज बोला, तलाक है। और क्या? नादिया कहने लगी, फयाज, ऐसा मत करें। तो फयाज बोला, मैंने कहा ना नादिया, मैं तुमको तलाक देता हूँ। जब फयाज ने नादिया को 3 तलाक़ें दे दी तो उसका कज़न शुभान बोला, फयाज भाई, ये सब क्या है? वो मेरी भाभी हैं, यानी मेरी माँ हैं। मैं तो बस हर वक्त भाभी को मना रहा था
کہ وہ اپنی فیملی میں سے اس لڑکی کا میرے لیے رشتہ مانگے جس کو میں پسند کرتا ہوں، اس لیے ہر وقت بھابھی کے ارد گرد منڈلاتا رہتا ہوں۔ اور آپ تو بھائی خود سمجھدار ہیں، مجھے آپ سے ایسی امید ہرگز نہ تھی۔ فیاض بہت پچھتایا کہ میں نے یہ کیا کر دیا ہے۔ میری بیوی رو رہی ہے پر میں نے اپنی بیوی کی ایک نہیں سنی، میں اب کیا کروں گا؟ پھر فیاض نے کسی بزرگ سے پوچھا کہ میں نے اپنی بیوی کو 3 طلاقیں دے دی ہیں، کیا میری بیوی اب میرے ساتھ رہ سکتی ہے؟ تو اس بزرگ نے کہا نہیں، اب آپ کی بیوی حلالہ کر کے آپ سے دوبارہ شادی کرے گی تو تبھی آپ اپنی بیوی کے ساتھ رہ سکتے ہو، اب آپ اپنی بیوی کے لیے ایک غیر محرم ہو۔ فیاض سوچنے لگا اب میں اپنی بیوی کا حلالہ کس سے کرواؤں؟ پھر اس نے سوچا بس میرا کزن میرے یقین کے قابل ہے، تو اس نے اپنے کزن شوبان سے اپنی بیوی کا حلالہ کروایا تھا۔ نادیہ کو شوبان کے ساتھ نکاح کیے ہوئے 15 دن ہی ہوئے تھے کہ اچانک شوبان کو ہارٹ اٹیک ہوا اور اس کی موت ہو گئی تھی۔ نادیہ بہت روئی کہ یہ کیا ہو گیا ہے، آج شوبان نے مجھے طلاق دینی تھی اور آج یہ کیا ہو گیا ہے۔ دوسری طرف فیاض بھی بہت پریشان تھا اور ساتھ ہی ساتھ اسے اپنے کزن کی موت کا دکھ بھی تھا۔ پھر نادیہ نے عدت پوری کی۔ یہ مشکل دن نادیہ نے گن گن کر گزارے تھے۔ نادیہ کے لیے یہ دن 1 سال سے بڑے ہو گئے تھے۔ اب فیاض پریشان تھا کہ میں کیا کروں، میں اب کس کے ساتھ اپنی بیوی کا حلالہ کرواؤں؟ پھر اس نے اپنے دوست عمران سے بات کی کہ یار تم اپنی بھابھی سے نکاح کر لو اور کچھ دن بعد اس کو طلاق دے دینا، اس طرح تمہاری بھابھی کا حلالہ ہو جائے گا اور میں اس سے دوبارہ شادی کر سکوں گا۔ فیاض اپنے دوست عمران کو کہنے لگا یار عمران، تمہاری بھابھی بہت اچھی ہے اور میں اسے کھونا نہیں چاہتا کیونکہ ایسی بیوی مجھے دوبارہ نہیں ملے گی۔ تو عمران اپنے دوست کی خاطر نادیہ سے حلالہ کرنے کے لیے مان گیا تھا۔ پھر فیاض نے اپنے دوست عمران کے ساتھ اپنی بیوی کا نکاح کروایا، لیکن فیاض اپنی بیوی کے حلالے کے لیے بہت دکھی تھا کہ اگر میں اپنی بیوی اور کزن پر شک نہ کرتا تو آج نادیہ کو برے حالاتوں کا سامنا نہ کرنا پڑتا۔ پھر 15 دن بعد عمران نے نادیہ کو طلاق دے دی تھی اور پھر فیاض نے نادیہ کے ساتھ دوبارہ شادی کر لی تھی۔ فیاض اپنی اس حرکت پر بہت شرمندہ تھا۔ فیاض نادیہ کو کہنے لگا نادیہ مجھے معاف کر دینا، میں دنیا کا پہلا آدمی ہوں گا جس نے اپنی بیوی کے خود 2 حلالے کروائے ہیں۔ فیاض بولا نادیہ میں تمہارا گناہ گار ہوں، تم جو چاہو مجھے سزا دے سکتی ہو۔ تو نادیہ بولی ٹھیک ہے، میں نے آپ کو معاف کیا۔ پھر فیاض اپنی بیوی نادیہ کے ساتھ خوشی خوشی زندگی گزارنے لگا تھا، لیکن فیاض کو ہر پل یہ دکھ ستاتا تھا کہ میں نے اپنی بیوی کے ساتھ اچھا نہیں کیا ہے، میں اس کو جتنا بھی پیار دوں وہ کم ہے، میں نے اس کے ساتھ بہت غلط سلوک کیا ہے، اگر کوئی اور لڑکی ہوتی تو شاید وہ مجھے چھوڑ کر چلی جاتی۔ نادیہ ایک نیک اور ایک اچھی لڑکی تھی، اس کی ساس اس کا گھر برباد کرنا چاہتی تھی، لیکن شاید نادیہ کی قسمت میں فیاض کے ساتھ ہی زندگی گزارنا تھا، اس لیے 2 حلالوں کے بعد بھی نادیہ فیاض کے ساتھ ہی زندگی گزار رہی ہے۔ شک ایک بہت بری بلا ہے، یہ گھر اجاڑ دیتی ہے، اس لیے ہمیں شک کرنے سے پہلے دیکھ لینا چاہیے کہ انسان نے وہ غلطی کی بھی ہے یا نہیں، ورنہ بعد میں پچھتانا پڑتا ہے، جیسا کہ فیاض نے نادیہ پر شک کیا تھا اور پھر بعد میں بہت پچھتایا تھا۔ اس لیے شک کر کے سزا دینے سے پہلے یہ جانچ پڑتال کر لینی چاہیے کہ یہ انسان اس سزا کا حقدار ہے بھی یا نہیں۔ آپ کو یہ کہانی کیسی لگی کمنٹ میں ضرور بتائیے گا۔